बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज फिर मैं बात करूंगी सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की शख्सियत के बारे में। रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वसाल से चंद लम्हे पहले कुछ दिन कबल जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मर्ज़ुल वफ़ात का हमला हुआ और आप बीमार हुए, पूरी जमात सहाबा मौजूद थी। सैयदना हैदर कर्रार रज़ी अल्लाह अन्हु और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु, चचाज़ाद भाई सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु और दीगर सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन मौजूद थे। इस बीमारी और नज़ा की कैफियत में आखिरी लम्हात में एक दिन ऐसा आया, बल्कि जुमेरात का दिन था। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा की नमाज की तैयारी फरमाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गशी तारी हो जाती है। कुछ देर के बाद होश आता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर फरमाते हैं कि मुझे वज़ू कराओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वज़ू कराया जाता है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछते हैं कि जमात हो गई है? तो बताया गया, महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी जमात नहीं हुई, सहाबा आपके इंतज़ार में बैठे हैं। आपने तैयारी की, फिर आप पर उस बीमारी के हमले की वजह से, बीमारी की शिद्दत की वजह से गशी की कैफियत तारी हो गई है। कुछ देर के बाद होश आता है। आप पूछते हैं जमात हो गई है? बताया गया नहीं, सहाबा कराम आपके इंतज़ार में हैं, अभी तक नमाज नहीं हुई। आपने फरमाया कि मुझे वज़ू करवाओ। आपको फिर वज़ू करवाया गया। तीसरी मरतबा आप पर फिर वही कैफियत तारी हो गई कि आप पर गशी का आलिम था। अल्लाह के महबूब जब थोड़ी देर के बाद होश में आए तो फिर पूछा नमाज हो गई है? बताया गया कि महबूब नमाज नहीं हुई, सहाबा आपके इंतज़ार में है। अब इस दफ़ा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमला इरशाद फरमाया, मरवा अबा बकर फलियस्लि बिन्नास, सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु से कहो मेरी जगह खड़ा होकर नमाज पढ़ा दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का पहला वाक़या था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में भी हों, हुजरा अक़दस में भी हों, मस्जिद नबवी के बिल्कुल करीब हों, नमाज का वक्त मौजूद हो और नबी के मुसल्ले पर नबी की मौजूदगी में गैर नबी आ रहा है, ये पहला वाक़या है। यूँ तो अल्लाह के नबी की अदम मौजूदगी में कुछ सहाबा ने इमामतें करवाई हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र पर जाते थे, कभी अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम को इरशाद फरमाते थे कि तू इमामत करवा दे, कभी किसी और सहाबी के ज़िम्मे लगा देते कि सफ़र पर जा रहा हूँ, मेरी जगह तुमने नमाज़ें पढ़ानी हैं। ये पहला वाक़या है कि महबूब खुदा भी मौजूद हैं और वहाँ पर अल्लाह के नबी फरमाते हैं सिद्दीक़ को कहो इमामत करवाए। सिद्दीक़ा कायनात महबूबा हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा सैयदा तय्यबा ताहिरा उम्मत मुस्लिमा की माँ अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा उस वक्त मौजूद थीं। अम्मा ने ये जुमला कहा, महबूब अन्नहु रजुलुन रफ़ीकुन, मेरा बाप तो बहुत ही नरम मिजाज है, आपके मुसल्ले को खाली देखकर वो कैसे बर्दाश्त करेगा कि नबी की जगह पर मैं खड़ा हो जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बल्कि उस वक्त एक तो बुखार की तकलीफ थी, उस बीमारी का हमला था और बीमारी की हालत में आदमी की तबीयत आप जानते हैं कि हिद्दत और गर्मी की वजह से जलाल और गालिब आ जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी सख्ती से ये जुमला इरशाद फरमाया, आयशा तुम मुझे ज़िनाने मिस्र की तरह बहकाने की कोशिश कर रही हो। अल्लाह इनकार करता है, उम्मत मुस्लिमा इनकार करती है कि मोहम्मद के मुसल्ले पर सिद्दीक़ के बगैर और कोई नहीं आ सकता। ये मेरा फ़ैसला नहीं, मेरे रब का फ़ैसला है, पूरी उम्मत का इंतखाब है कि मेरी जगह पर अबू बकर सिद्दीक़ आएँ। चुनांचे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु को कहा गया कि आप इमामत करवाएं, तो जनाब सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु ने इमामत करवाई। अगर हम सिफ़ात सिद्दीक़ की बात करें तो सबसे पहली सिफ़त ये है कि साहिब इल्म हो, जो सबसे ज़्यादा इल्म रखने वाला हो वो इस मुसल्ले पर आए और आम महफिल में हम जहाँ बैठते हैं, हम में से जो इल्म होगा, जो आलिम होगा वो इस मुसल्ले पर आएगा। जिस मस्जिद में आप रहते हैं इस मोहल्ला में, और जो आलिम होगा वो इस मुसल्ले पर आएगा। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदम मौजूदगी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकर्रबीन सहाबा में जहाँ 1,40,45,000 कलमा पढ़ने वाले रसूल के मुकद्दस जमात वहाँ मौजूद थी, उन सब में ज़्यादा इल्मी कुव्वत के लिहाज से अबू बकर सिद्दीक़ सबसे बड़े आलिम, और सबसे बड़े आलिम होने का सबब ये है कि वो हर वक्त नबी के साथ रहते थे, पैगंबर को इकट्ठा
پیغمبر کے اٹھنے کو دیکھا، بیٹھنے کو دیکھا، چلنے پھرنے کو دیکھا، نشست برخاست کو نقل کیا، رفتار گفتگو کو نقل کیا، معاملات و حالات کو نقل کیا، ایک ایک ادا کو نقل کیا، حتیٰ کہ پیغمبر کی وہ خلوت کی کیفیتیں جہاں اور کوئی نہیں پہنچ سکا، ابو بکر ساتھ تھے۔ سفر ہجرت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مدینہ کی طرف کیا، اس سفر کے اندر جتنے واقعات پیش آئے ان تمام کے ناقل صرف ابو بکر صدیق ہیں، وہاں کی کیفیات کے ناقل ابو بکر صدیق ہیں۔ پھر صحابہ کرام کہا کرتے تھے انتہائی مشکل مسائل جن کا ہمیں پتہ نہیں تھا، ہم سب پریشان ہو جاتے تھے، وہ صدیق اکبر بیٹھ کر حل کیا کرتے تھے، ابو بکر صدیق فیصلہ کر دیا کرتے تھے۔ صدیق وہ آدمی تھے جو پیغمبر کی موجودگی میں جو لوگ فتویٰ دیا کرتے تھے ان میں ابو بکر صدیق تھے، پیغمبر کے ہوتے ہوئے جو لوگ مسائل بتایا کرتے تھے ان میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے۔ رحمت کائنات کے وصال کے بعد امت کے مشکل ترین مسائل جس وقت امت میں پیش آئے ان کا حل اگر کسی نے پیش کیا تو وہ صدیق اکبر نے پیش کیا۔ آقا کریم کا جس وقت وصال ہوا، انتقال ہوا، سب سے پہلے مسئلہ یہ پیش آیا کہ اللہ کے نبی کو غسل کیسے دیا جائے، پیغمبر کو کفن کیسے دیا جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ کیسے پڑھا جائے۔ تمام لوگوں کے لیے کفن دفن کا ایک علیحدہ قانون ہے۔ نبوت کی ہر چیز میں خصوصیات ہوتی ہیں، جیسا پیغمبر کی ولادت کی خصوصیات ہیں، بچپن کی خصوصیات ہیں، جوانی کی خصوصیات ہیں، عبادت کی خصوصیات ہیں، ایسے پیغمبر کی دنیا سے رخصتی کی بھی خصوصیات ہیں۔ عام آدمی مرتا ہے تو اس کا ورثہ تقسیم ہوتا ہے، لیکن پیغمبر کی جدائی کے بعد یہ چند ایک ایسے مسائل پیش آئے، ان میں سب سے پہلا مسئلہ یہ پیش آیا کہ اللہ کے نبی کو غسل کیسے دیا جائے۔ عام طور پر جیسے لوگوں کے کپڑے اتارے جاتے ہیں ان کو اتار کر غسل دیا جاتا ہے، یا یوں ہی کپڑوں سمیت غسل دیا جائے، یا کپڑے آپ کے جسد اطہر پر رہیں، نیا کفن دیا جائے، یا پیغمبر کی اپنی دھلی ہوئی چادریں جو اللہ کے نبی نے چھوڑی ہیں ان چادروں میں کفن دیا جائے۔ پوری امت میں اضطرابی کیفیت تھی کہ اس مسئلے کو کیسے حل کیا جائے۔ کائنات کا نبی دنیا سے رخصت ہوا ہے، بڑا آدمی جب دنیا سے جاتا ہے تو ہر آدمی کہتا ہے کہ اچھا اور عمدہ کفن لے کر آئیں، بہترین قسم کی اس کی قبر بنائیں، کم از کم دنیا میں جیسے باوقار رہا ہے جاتے ہوئے اس اعزاز کے ساتھ روانہ کیا جائے۔ لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آئی تو صدیق اکبر نے کہا میں نے اللہ کے نبی سے بیٹھ کر یہ مسئلہ سنا تھا کہ پیغمبر جہاں انتقال کرتا ہے ان کو کپڑوں سمیت غسل دیا جاتا ہے، پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی چادروں میں اسے کفن دیا جائے، کسی قسم کی نئی چادر خریدنے کی ضرورت نہیں، نیا کفن لینے کی ضرورت نہیں۔ اب یہ پیغمبر کی تجہیز کا مسئلہ، تدفین کا مسئلہ، غسل کا مسئلہ یہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے بتایا۔ محبوب کے وصال کے بعد اس پر پوری بحث ہوئی کہ آقا کو جنت البقیع کے قبرستان میں دفن کیا جائے یا آپ کو حجرہ اقدس میں دفن کیا جائے یا کسی اور مقام پر لے جایا جائے۔ یہ صدیق رضی اللہ عنہ نے مسئلہ بتایا کہ میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا کہ دنیا میں جس نبی کی جس جگہ پر روح قبض ہوتی ہے اس کے دفن کی جگہ بھی وہی ہوتی ہے۔ وہ مشکل ترین مسائل جو کوئی نہ بتا سکا وہ صدیق نے بتائے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ محبوب کے بعد اس مسئلے میں ہم انتہائی پریشانی میں تھے، صدیق نہ ہوتے تو ہمیں یہ مسئلہ کوئی نہ بتاتا۔ میراث نبوت کا مسئلہ پیش آیا کہ نبوت کا ورثہ تقسیم ہوگا یا نہیں۔ سب سے پہلے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے کہا لوگو میں نے اللہ کے نبی سے یہ بات سنی ہے اور میں اسی پر فیصلہ کرتا ہوں، یعنی انبیاء علیہ السلام کا ورثہ دولت و مال نہیں ہوا کرتا، نبوت کا ورثہ علم ہوتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے عالم نبوت کے وارث ہیں۔ میں صدیق فیصلہ کرتا ہوں کہ نبوت کی میراث میں جتنی چیزیں آئی ہیں یہ ساری کی ساری بیت المال کے لیے وقف ہیں، ان کو کسی میں تقسیم نہیں کیا جائے گا۔ اللہ پاک ان پر ڈھیر و رحمت نازل فرمائے، ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔